वेलकम बैक। पाकिस्तान के कॉकरोच इकट्ठे हो गए तो हर चीज़ उलट देंगे। उन्हें टैबलेट्स या 2-4 हज़ार देकर खुश नहीं किया जा सकता। इससे पहले हमें उन्हें मेरिट पर नौकरियां देना होंगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने पाकिस्तान के पहले इकनॉमिक समिट से खिताब में कहा, दहाइयों से जो निज़ाम चल रहा है वो तबाह हो गया। एक ही हल है, नए इंतज़ामी यूनिट और सूबे बनाए जाएं। नए यूनिट्स नहीं बनेंगे, नई क़यादत नहीं आएगी। शहबाज शरीफ 12 से 14 घंटे काम करते हैं, 18 घंटे भी काम कर लें तो फायर फाइटिंग ही कर रहे हैं। एक बंदा इतनी मेहनत करके सब कुछ प्लेट में ला कर दे रहा है और वो कोई रेड लाइन भी क्रॉस नहीं करना चाहता। अब हम सबका फ़र्ज़ है अपना किरदार अदा करें। शख्स जिसकी आमदन 40,000 से कम है उसको इस पेट्रोल की इंक्रीज के साथ 2,000 रुपया दिया जा रहा है। आपका हमदर्द है जो यहाँ स्टेज पर बैठा है, उन्होंने आपके हाथ में लैपटॉप दिए। नौजवानों को 2-4 हज़ार रुपया महीना स्टेपेंड लगा के या टैबलेट्स दे के खुश कर लेंगे? नहीं। आप उनसे पूछें तो सही उनको चाहिए कि वो सिर्फ एक चीज मांगते हैं, अपना निजाम ठीक कर लें, हमें इंसाफ मिल जाए, हमें मेरिट मिल जाए। वो हम नहीं दे पाते। अब उस नौजवान को आप नौजवान कहें, उसको कॉकरोच कहें, लेकिन मैं एक चीज सबको बताऊंगा, ये कॉकरोच अगर इकट्ठा हो गया तो ये हर चीज को उलट सकता है। जरूरी है उनकी ख्वाहिश इससे पहले कि वो जाहिर करें, हमें पूरी करनी चाहिए। भाई एक चीज जो 70 साल 80 साल से नहीं चल रही, क्योंकि ये सिस्टम जिसके अंदर हम रह रहे हैं ये कोलैप्स कर चुका है। आप माने ना माने, मेरी बात का बुरा ना मानना। बिलावल भाई मेरे बरखुरदार हो, नोक झोंक सियासी पार्टियों में होती रहनी चाहिए। कल इसको कश्मीर ना समझना, ये कश्मीर है, कश्मीर ये मीरपुर है, मीरपुर खास नहीं है। वो शख्स जो 20-20 घंटे जाग के पाकिस्तान के लिए वो नाम लेके आते हैं, मैं उनको भी आज कहूँगा सिर्फ फायर फाइटिंग है। 24 आवर्स अगर काम करेंगे, दिल से काम करेंगे तो मेरा तजुर्बा ये कहता है कि 4 महीने में आप ये काम मुकम्मल कर लेंगे। मेहरबानी करके दिन रात काम करें, मेहनत करें, पाकिस्तान को बनाएं। जब तक आप इस मुल्क की बेसिक चीज को जमहूरियत की रूह में रह के ठीक नहीं करेंगे, इसी तरह रहे। एक आम आदमी जो पाकिस्तान के किसी कोने में बैठा हुआ है, उसको अपनी गवर्नमेंट के साथ एक इंटरेक्शन चाहिए जो हम नहीं दे पाते। हल एक है, आपको एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स, सूबे, उसको जो मर्जी नाम दे, उसको लेके जाना पड़ेगा अवाम की सतह पर। वो जब तक आपके यूनिट्स नहीं बनेंगे और यूनिट्स बन के वो ओनरशिप नहीं लेंगे और नई लीडरशिप नहीं आएगी, ये काम नहीं होगा। पार्लियामेंट में इसको बहस पे लाना चाहिए, यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में इसको बहस पे लाना चाहिए। पाकिस्तान के अवाम की राय लें, उनको अपने करीब पावर सेंटर चाहिए तो कर दें, अगर वो कहते हैं नहीं तो ना करें। एक बंदा आपके लिए इतनी बड़ी बड़ी अपॉर्चुनिटीज लेके आ रहा है, ला के इस प्लेट में रख दिए। सबसे बड़ा क्रेडिट उस शख्स को जाता है कि वो कोई रेड लाइन है जो क्रॉस नहीं करना चाहता, वो कहते हैं कि नहीं इसी सिस्टम में हो और ठीक हो। अब ये हम सबका फर्ज है इस चीज को रीसेट करें। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं, फील्ड मार्शल जितने मर्जी ताल्लुकात ठीक कर लें, हम सियासतदानों को ताल्लुकात ला कर दे दें। जब तक सियासतदान निज़ाम ठीक नहीं करेंगे उस वक्त तक मेहनत का कोई फ़ायदा नहीं होगा। सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में मोहसिन नकवी बोले, फील्ड मार्शल ने बारहा कहा, जमहूरियत को डीरेल नहीं होने दूंगा। मैं सदाती निज़ाम की बात भी नहीं कर रहा, हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। बानी PTI के हवाले से अदालतें फ़ैसला करेंगी। मैं वफाकी वज़ीर दाखिला ही रहूँगा, वज़ीर ख़ारजा बनने नहीं जा रहा। फील्ड मार्शल के अमरीका से जितनी मर्ज़ी ताल्लुकात अच्छे हो जाएं, अगर हमारा निज़ाम ठीक नहीं होगा तो कोई फ़ायदा नहीं। निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा होना होगा, सिर्फ नून लीग और पीपल्स पार्टी नहीं। मेरी ज़ाती राय में PTI को भी इस निज़ाम को बेहतर करने में इकट्ठा होना पड़ेगा। निज़ाम को बेहतर बनाए बिना अब गुजारा नहीं। इस वक्त हर सियासी जमात सिर्फ अपने बारे में सोच रही है। कराची और गवादर फेडरेशन के हिस्से होने चाहिए, ये दोनों शहर सूबों में नहीं होने चाहिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी मुल्क में इंतज़ामी यूनिट बनाने की तजवीज़ दे दी। प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा, नए इंतज़ामी यूनिट्स बनना पाकिस्तान के लिए अच्छा शगुन होगा। लसानियत या सूबायत की बुनियाद पर सूबा नहीं होना चाहिए। ऐसा निज़ाम जो मौजूदा और 50 साल की ज़रूरत के मुताबिक चल सके। अगला इलेक्शन नए स्ट्रक्चर के तहत हो सकता है। नए सूबों पर सब मान जाएंगे। सूबे आप डीजी खान से स्टार्ट होके अटक तक जाएं, कराची से स्टार्ट होके नॉर्थ सिंध में आए, टू लार्ज एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स। कराची और गवादर ये
फेडरेशन का हिस्सा होना चाहिए, ये सूबों में नहीं होना चाहिए। मुल्क की बात कर रहा हूँ, मुझे ना ग्वादर से कोई पर्सनल इंटरेस्ट है ना उधर से पर्सनल इंटरेस्ट है, जो है नेशनल इंटरेस्ट है। ये सूबे सूबाइयत के नाम पे नहीं होने चाहिए। इट हैज टू बी प्योरली एन एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट। ये आप एक नया पंडोरा बॉक्स खोल लेंगे कि अगर आप एथनिक बेस पे सूबे बनाने शुरू करेंगे। नेशनल डिबेट होनी चाहिए कि किस बेसिस पे होने चाहिए। ये एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स होनी चाहिए जिसमें लोगों को सर्व किया जा सके। अच्छा शगुन होगा पाकिस्तान के लिए। हमें ऐसा निज़ाम उसमें डिवाइस करना चाहिए जो आज की ज़रूरतों के मुताबिक या अगले 50 साल की ज़रूरतों के मुताबिक चल सके। ये हमारी फेडरेशन को स्ट्रेंथन करे। इट्स ए लॉन्ग टर्म सोल्यूशन। मेरा ख्याल है ये नीयत होनी चाहिए। क्यों नहीं हो सकते हैं, बल्कि अगला इलेक्शन एक नए स्ट्रक्चर के तहत होना चाहिए। मेरे ख्याल में ये हो जाएगा। आई से इट विल बी गुड फॉर द कंट्री, इट विल बी गुड फॉर द कॉमन मैन इन द स्ट्रीट के आप ग्रास रूट लेवल के ऊपर सर्विसेज ट्रांसफर करें। क्या ख्वाजा आसिफ ने कभी काबीना में कराची को विफाक के हवाले करने की बात की? ख्वाजा आसिफ ने आर्टिकल 239 पढ़ा है। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा निगर बुखारी की प्रोग्राम 11th आवर में गुफ्तगू। कहा सूबों की हुदूद का रद्दोबदल करना चाहें तो सूबाई असम्बली 2/3 अक्सरियत से करारदाद मंजूर करेगी। इसके बाद पार्लियामेंट के दोनों ऐवान मंजूरी देंगे। कराची को सिंध से अलग करने की बात हमसे हुई तो पीपी की सीईसी फैसला करेगी। इज़हार उन्होंने टीवी पे किया, आया इन्होंने कभी इस राय का इज़हार अपनी कैबिनेट में किया? पहले इसको कैबिनेट को अपना मौक़िफ़ दे तो फिर रजिस्ट्रेशन होगी ना। आर्टिकल 239 आप देख रहे कॉन्स्टिट्यूशन का, सूबे की हदूद का उस पर रद्दोबदल करना चाहते हैं तो बुनियादी अहम बात यह है, एक तो उस सूबे की जो प्रोविंशियल असेंबली है वो 2/3 मेजोरिटी से रेजोल्यूशन पास करे, फिर दोनों हाउसेज जो है 2/3 मेजोरिटी से इस अमेंडमेंट को लेके आए। ये बात अपनी कैबिनेट में बैठ के क्यों नहीं करते? अपने प्राइम मिनिस्टर क्यों सजेस्ट नहीं करते ताकि कैबिनेट डिसीजन करे? बिलावल भुट्टो की मीरपुर और मुजफ्फराबाद में एहतजाज की धमकी। बिलावल भुट्टो का मुजफ्फराबाद जलसे से खिताब। कहा 2 अगस्त से पहले तमाम शिकायत की खुली समाअत करें और नताइज अवाम के सामने लाएं। मेरा मैंडेट चोरी किया तो मैं आपके तख्त के लिए आ जाऊंगा। हम पीटीआई वाले मम्मी डैडी नहीं, हमारे पास शेर के शिकार वाले जियाले हैं। नून लीग समझती है जीबी में शिकस्त हुई, आज़ाद कश्मीर में भी शिकस्त हुई तो मतलब विफाकी हुकूमत गई। मेरा वादा है आज़ाद कश्मीर में साफ शफाफ इलेक्शन हुआ तो विफाकी हुकूमत को कोई मसला नहीं होगा, मगर डाका डाला तो लिख लो, गारंटी ले लो, विफाकी हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। हक़ हाकमियत का मतलब है इलेक्शन का फैसला बैलेट से हो, बुलेट से नहीं। हक़ हाकमियत का मतलब है इलेक्शन में वोट गिनने चाहिए, लाशें नहीं। आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन कमिश्नर हो या नून लीग का राइवल का नौकरी करने आए हो, 2 अगस्त से पहले फर्स्ट फेज की तमाम फॉर्मल कंप्लेंट्स की खुली समाअत करे। अगर चोरी नहीं तो क्या छुपा रहे हो? क्या आप चाहते हो कि मीरपुर में और मुजफ्फराबाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन भी एहतजाज करे? उधर भी एहतजाज हो, यहाँ भी एहतजाज हो, कब मजा आएगा आपको? का फैसला बैलेट से हो, बुलेट से नहीं। इलेक्शन में वोट गिने जाए, लाशें नहीं। मुस्लिम लीग के दोस्त कहते हैं कश्मीर को बसेस देंगे। लाहौर में जो आपने काम किया वो तो माशाअल्लाह, यहाँ के अवाम पूछेंगे मुजफ्फराबाद में क्या किया है। का यूनिवर्सिटी रोड का जिक्र करते रहते हैं, उनको बताएं नून लीग वालों ने 2020 में 200 फुट का पुल का आगाज किया था, क्या वो आज तक मुकम्मल हुआ? लाहौर बनाते रहते हैं, आपका तो CMH फ्लाईओवर तक मुकम्मल नहीं कर सकते। लाहौर में इन्होंने काम किया होगा, कश्मीर में तो कोई काम नहीं किया है। मैं कश्मीर को पंजाब नहीं बनाना चाहता हूँ, कश्मीर को मजबूत कश्मीर बनाना चाहता हूँ। आज आजाद कश्मीर का असेंबली ने ट्रूथ और रेकंसिलिएशन की रेजोल्यूशन पास किया है। एहतजाज खत्म करो, ये कमीशन कबूल करो। खबर आपको देंगे, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत के दरमियान राब्ते हुए हैं। पीपी की नून लीग को दोनों डिवीजन महाजरीन की 12 नशिस्तों पर एक दिन इलेक्शन कराने की तजवीज़। सरदार रजा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे, बताइएगा।
جی بالکل، ذرائع کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی قیادت کے آپس میں رابطے ہوئے ہیں، جس میں آزاد کشمیر کی سیاست کے حوالے سے تفصیلی جو ہے وہ گفتگو ہوئی ہے، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے مسلم لیگ نون کو آزاد کشمیر میں دوسرے اور تیسرے مرحلے کے انتخابات ایک ہی روز میں کروانے کی تجویز جو ہے وہ سامنے آئی ہے، جس پر مسلم لیگ نون نے اپنے اعلیٰ قیادت سے مشاورت کے لیے جو ہے وقت مانگ لیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے یہ شیئر کر دوں کہ الیکشن کمیشن آزاد کشمیر کی جانب سے مظفر آباد ڈویژن کی 9 نشستوں اور مہاجرین مقیم پاکستان کی 12 نشستوں پر 2 اگست کو اور پونچھ ڈویژن کی 11 نشستوں پر 10 اگست کو پولنگ کروانے کی تاریخ جو مقرر کی ہے، اور اسی حوالے سے جو اعلیٰ قیادت ہے انہوں نے یہ تجویز پیش کی ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے کہ یہ تمام نشستوں پر، جس میں مہاجرین کی 12 نشستیں بھی شامل ہیں، ایک ہی روز میں جو ہے وہ اس پر انتخابات کروائے جائیں، اور اس پر مسلم لیگ نون نے جو ہے وہ وقت مانگ لیا پیپلز پارٹی سے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ پیٹرول 1 روپے 9 پیسے فی لیٹر مہنگا کر دیا گیا۔ پیٹرول کی نئی قیمت 336 روپے 15 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ 31 جولائی کے لیے ڈیزل کی قیمت میں بھی 2 روپے 42 پیسے فی لیٹر اضافہ کر دیا گیا۔ ڈیزل کی نئی قیمت 393 روپے 4 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ اوگرا کی منظوری سے پیٹرولیم ڈویژن نے نئی قیمتوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ خطے میں کشیدگی کم نہ ہوئی، تیل کی قیمتیں کم نہ ہوئیں تو ٹارگیٹڈ سبسڈی کا انتظام دوبارہ نافذ کر سکتے ہیں۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کہتے ہیں خطے کی صورتحال سب کے سامنے ہے۔ 2-3 دن بمباری میں کمی ہوئی، پھر اضافہ ہو گیا۔ معاملہ مستقل جنگ بندی کی طرف گیا تو قیمتوں میں گراوٹ ہو سکتی ہے۔ یہ معاملہ تھمے گا تو عوام کو براہ راست فائدہ پہنچے گا۔ خطے کی صورتحال ہے، 2-3 دن پہلے تک مارکیٹ نرمی کی طرف تھی، پھر 2 دن سے دوبارہ بمباری شروع ہوئی ہے تو اس میں تھوڑا سا بڑھاوا ہے۔ معاملہ کہیں جا کے تھمے گا تو قیمتوں کی گراوٹ کی طرف لے کے جائے گا۔ یقیناً عوام کو تکلیف ہے، ہمیں اس کا احساس ہے۔ شہباز شریف صاحب نے 130 ارب پہلے بھی استعمال کیے، صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کے ٹارگیٹڈ سبسڈیز کا نظام بنایا۔ نظام کو ایک دفعہ دوبارہ لے کے آئیں گے اگر یہ معاملہ چند دنوں میں نہیں تھمتا۔ باب المندب، بحیرہ احمر اور خلیج عدن میں جہازوں اور آئل ٹینکروں کی حفاظت کے اقدامات۔ سعودی عرب کی سبراہی میں بحری دفاعی اتحاد بنے گا۔ پاکستان، مصر، قطر، یمن، اردن، کویت سمیت 14 ملکوں نے حمایت کا اعلان کر دیا۔ سعودی وزارت دفاع نے بتایا سعودی عرب کی میزبانی میں ہونے والے اجلاس میں 43 ملکوں کے فوجی سربراہوں، نمائندوں اور یورپی یونین کے وفد نے شرکت کی۔ بحری سلامتی، بین الاقوامی بحری گزرگاہوں اور عالمی تجارت کو درپیش خطرات سے نمٹنے کے لیے اقدامات پر غور کیا گیا۔ سعودی عرب اس بین الاقوامی اتحاد کا بانی اور مرکزی ہیڈ کوارٹرز کا میزبان ہوگا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ، علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا دونوں رہنماؤں نے بحیرہ احمر اور باب المندب میں حالیہ پیش رفت پر بھی بات چیت کی۔ اردن کی جانب سے فلسطین کی صورتحال پر عرب اور اسلامی ملکوں کا اجلاس بلانے کی تجویز کا خیر مقدم کیا گیا۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان باہمی رابطے برقرار رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ سعودی وزیر دفاع کی امریکی صدر سے ہنگامی ملاقات۔ شہزادہ خالد بن سلمان اچانک واشنگٹن پہنچے۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا خصوصی پیغام پہنچایا۔ شہزادہ خالد نے امریکہ کے نائب صدر JD وینس سے بھی ملاقات کی۔ سعودی وزیر دفاع نے کہا نتن یاہو ایران سے کشیدگی بڑھانے پر زور دے رہا ہے۔ سعودی عرب کشیدگی میں کمی کا خواہاں ہے۔ ایران نواز عراقی ملیشیا نے سعودی عرب پر حملے کر کے سرخ لکیر عبور کی۔ ایران نے 3 امریکی طیارے تباہ کرنے کا دعویٰ کر دیا۔ پاسداران انقلاب نے اردن کے الارزق ایئر بیس پر حملے کی ویڈیو جاری کر دی۔ پاسداران نے دعویٰ کیا حملے میں 3 امریکی F-35 طیارے تباہ کر دیے۔ متعدد امریکی افسر اور اہلکار مارے گئے۔ ایران نے کویت میں بھی امریکی اڈے کو نشانہ بنایا۔ 2 ڈرون ہینگر اور ایندھن ڈیپو تباہ کرنے کا دعویٰ کیا۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے امریکی حملوں میں تعاون کرنے والے ملک سخت جواب کے لیے تیار رہیں۔ خطے سے آخری امریکی فوجی کے انخلا تک مزاحمت جاری رہے گی۔
امریکی فوجی کمانڈ نے طیارے گرانے کا ایرانی دعویٰ مسترد کر دیا۔ سینٹکام نے بیان میں کہا اردن میں F-35 طیارے تباہ یا نقصان کا شکار نہیں ہوئے، ایرانی میزائل اور ڈرون یا تو روک لیے گئے یا اہداف تک نہیں پہنچ سکے۔ سینٹکام نے ایرانی میڈیا کی اس خبر کو بھی غلط قرار دیا کہ آئل ٹینکر MT نورا امریکی ناکہ بندی عبور کر گیا۔ امریکہ کے 20 سے زائد جنگی جہاز، سینکڑوں طیارے اور ہزاروں اہلکار ناکہ بندی پر عمل درآمد یقینی بنا رہے ہیں۔ امریکہ نے ایران میں پاسداران انقلاب کے ٹھکانوں سمیت کئی اہداف کو نشانہ بنایا۔ سینٹکام نے دعویٰ کیا ایرانی فوجی کمانڈ، مراکز، میزائل اور ڈرون تنصیبات، ساحلی نگرانی کے نظام اور بحری تنصیبات پر حملے کیے گئے۔ زنجان میں امریکی فوج کے میزائل حملے میں پاسداران انقلاب کے 3 اہلکار شہید ہوئے۔ ایرانی سرکاری میڈیا نے تصدیق کر دی جزیرہ قشم پر حملوں میں کئی افراد شہید ہوئے۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے جزیرہ قشم میں آبادی کو نشانہ بنایا گیا۔ ہرمزگان، خوزستان، اہواز، ابدان، شادگان میں بھی دھماکے سنے گئے۔ پاکستان امریکہ اور ایران کو اسلام آباد معاہدے کی طرف لانے کے لیے کوششیں کر رہا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی کا کہنا ہے صورتحال معمول پر لانے کے لیے مذاکرات جاری ہیں۔ نان اسٹیٹ ایکٹرز کی جانب سے سعودی عرب پر حملوں کی پاکستان نے مذمت کی۔ سعودی عرب کو دفاع کا مکمل حق ہے۔ Prevailing tensions and hostilities, Pakistan reiterates that dialogue and diplomacy remains the only viable path forward. We welcome all efforts aimed at sustaining cessation of hostilities and resumption of dialogue between Iran and the United States. Pakistan is engaged and will continue to play its role in this regard. Negotiations between the parties are ongoing. To normalize the situation, we are doing utmost to bring the parties back to the Islamabad MOU so that all irritants can be removed.